बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शर्मंद चारों का प्रोग्राम का पेशन माहा आसिफ बलूच और मंजूर बलूच आसिर मर्ची शर्मंद चारों का मर्ची में प्रोग्राम खसूसन यक अंचे अलमना के वाक़े सराएँ के वाक़े शुमी ज़ैनाना वास्ते दुरुचे ग़ालिबन वाक़े के शाहीन बलूच PTV एक आर्टिस्ट है एक एक्टिविस्ट है चाहे हाई सोशल एक्टिविस्ट माँ बगुशा पॉलिटिकल एक्टिविस्ट बगुशा ए बड़े सोसाइटी की माँ ग्वाजे न गए ए बड़े सोसाइटी जानी ताहा मई अव्वल तो गपेशें के जनियादमानी कंट्रीब्यूशन तमाम सेगमेंट्स ना इंतहाई कमज़ोर होता है भले दौमी गपेशें के आई को बावजूद मतलब मई आमे जनियादमा को मुख्तलिफ किस्में वायलेंट एक्ट्स मुख्तलिफ टाइम पीरियड अबूत और ये पदा इंतहाई कस्ते अंचे अमल बूता के हाई हर चीज़ की मजम्मत कनक भी आई सख्त है भले पदा हूँ माँ कस्ते मुहर्रिकात जानक कोशिश ज़रूर करना और शुमीद एमा वारग लौटा ताकि अंचे मामलात के मई सोसाइटिया वक्तन फ़वक्तन डिस्टर्ब करता कि हाँ मामलात बात बलाएं सीरियस नेचर इशू बूता ईशानी दार गए चे तरीक़ाकार गो गवर्नमेंट आस्ते हैं और तो हमें सूरत हाल बाबत के हस्ते एक सीनियर मोस्ट सहाफ़ी हैं नरगिस बलूच साहिबा हमारा लेना गो हाजिर है माँ नरगिस बलूच साहिबा चिजानक लोटा के वाक़या चों पेश आता और चे सूरत हाल देमा और कानूनी कार्रवाई चे बुआ है रस्म व रिवाज इंसान चे गुशा और इंसानी हकूक़ है ऑर्गेनाइजेशन इंसानी हकूक़ है हम के बेसिक चार्टर है हाचे गुशी ते बाबता नरगिस बलूच साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माँ प्रोग्राम तरवशात गुशा और मर्ची कस्ते में मौजू हैं कि शाहीना शाहीना के अरकिस में वाक़या होता है वाक़ियतन इंतहाई अलमना के वाक़े हाँ इंसानी बुनियादा बिचारा या कस्ते मावती सोसाइटी बुनियादा बिचारा या कस्ते मावती मजहब बुनियादा बिचारा या हर चीज़ की मारा गो ये टेमा कानून अवेलेबल है हाई मुनासिबत बिचारा मतलब अंचे वाक़े के हाई तदारुक इंतहाई ज़रूरत है शुमा चे गुशे बाबता कि मतलब ये वाक़या चूम दे महा तोरिशी ए टेमा तक चे चला गए कि चे हद तक कामयाबी बूता और इसी तदारुक चे हैं। आवाज़ नहीं आएगा मेरे ख्याल जी आवाज़ मसला तो नहीं खामोशी है मेरे ख्याल जी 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 मंजूर साहब जी मतलब इशे के एक अच्छी सूरत हाल दे माता ये अवली वाक़या नहीं इशी दे पेशा छे बड़े बाज़े वाक़यात बुतगा अगर माँ अगर दे मा बुरुआ कमो मतलब ब्रह्मशे वाक़या हुआ में बड़े वाक़े मतलब माँ इशना कमो बाज़ अगर चेन अप करना या एफिलेट करना एक दो मियाँ आई अच्छे पेश कैसे बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी है बाज़ बलाएँ इशू भी आई कैसे डब कनक भी आई अलावा मुख्तलिफ सोसाइटी शाइना कैसे ज़ाहिर है कि आर्टिस्ट बुता एक सोशल एक्टिविस्ट होता है या किसी आई कंट्रीब्यूशन सोसाइटी तो का हर चीज़ की परसेंटेज अगर होता है भले ए टेमा किस्ते थ्रू आउट बलूचिस्तान या थ्रू आउट पाकिस्तान मुख्तलिफ जगह अंचे जन आदम अस्तान के ईशाना इस किस्म वॉइस से नेस्ते हैं ईशानी मतलब हमा के हर चीज़ के ईशानी को वायलेंट एक्ट्स हर चीज़ के ईशानी को ज्यादा भी आ किस्ते सोसाइटी देमा नया ना तो ये मामला तनी शुमचे महसूस करना है कि मतलब मई सोसाइटी बिचार सही चीज़ अगर मावती देमा बेखना या केशे के मैं वती मजहब ये चीज़ानी इजाज़त ना दान शरीयत आते दुराए मामला क्लियर हर चीज़ें बाबता कानून हम हंसते सब्सटेंटिवली दोमी तई मुल्क तहाई कानून हंसते समी तई रस्म रिवाजानी तो का जन आदमा ने बाज बलाए रिस्पेक्टिव होता है और जन आदमा ने हमीन का बलाए रिस्पेक्टिव होता है कि मतलब माँ उशान की मई सोसाइटी शना इक्वल टू कुरान जी आसिफ जान गपेशन के अवल तो आसिफ के हस्ते PTV एक आर्टिस्ट नबूता आम पेंटिंग्स जवालम आर्टिस्ट बूता शर्रे पेंटिंग्स हम करता और बलूची शायरम बूता शायर मतलब ये सोसाइटी या ये समाज या मतलब बलूच अदबा कसे को ताल्लुकदारी भी और जनी आदम भी ये वती जगह वत बलाएँ एक चीज़ें अमूमन बाज़ कम में कि फ़ीमेल के हस्ते बलूच अदबा को शनी अमराई हस्ते या मान चो नामदारी फ़ीमेल शायर अदीब नबिश्तकार वदी कुर्तगुन ये वती जगह मजंगा पर्चे का मैं सोसाइटी कबाइलिया मस्ते नेम कबाइलिया मस्ते और दोमी कुल्लान हमतर सवाल है कि ये बड़े वाक़यात बाँ यक दो रोज ईशान सर घप भी आयरंदा मालूम न भी वाक़े पर्चे बूता इस ज़िम्मेदार के बूता वो ईशान सज़ा रस्ता है या न रस्ता सही और इदा सवालम पैदा भी कि यक चीज़ के हस्ते सोसाइटी या दो चीज़ बाँ यक सड़क की यक पार्लिमान है इदा के हस्ते सड़क का हमारा एहतजाज तो नज़र आए गए
لیکن پارلیمان رول اور پارلیمان تو کا یہ ہم کہتے ہیں مشرف زمانہ طرح شریعہ معلوم ہے کہ خصوصی سیٹ آنی سرا تاکہ ایکویلٹی تو نہیں ہمانا گوشا مطلب یہ نمائندگی کے ان کا بی کم و باز ہستے اہمیت ہے پارلیمان تو کا ہم نو تئی کہتے فیمیل نمائندگی ہستے مطلب سوال یہ پیدا بھی کہ یہ کہ پارلیمان تو کا نندوں کا خصوصاً بلوچ کہ وطارہ کیسے پارلیمان ممبر ایشانی چھے کردے یعنی وطرہ قومی نمائندہ گشاں اور ہمیں بنیادہ سیٹا نہ کھائے نا اور ہائی علاوہ کستے فرض کا ای بابتا شما محسوس نہ کنے پروفیسر صاحب کہ فرض کا مئی سوسائٹی چیزیں نارمز بوتا گا اور آن نارمز داروں کے مخلوق کے بوتا تی سردار بوتا گا تی نواب بوتا گا تی معتبر مخلوق بوتا گا مطلب ادھا نا انصافی یہ نہیں کہ فرض کا قصد جستے کنگا نہیں یعنی اچ قسم ریاکشن ہے نہیں مگا چاہا آگا نہیں ریاکشن مطلب منی مطلب ایش نہیں کہ نیگیٹیو بھی ان پازیٹیو سینس بوت کرنا ادھا نا بیچار یک تی بلوچ کوڈ آف کنڈکٹ بوتا صحیح آ تحریر شکلہ نہیں لیکن ایگزسٹ کرتے پریکٹسز آئی ہستا پریکٹسز ہستے اور ہر مردم کے کجام حیثیت ہے چاہے ٹکری حیثیت ہے میر حیثیت ہے رئیس حیثیت ہے سردار حیثیت ہے یا سفید ریشیں یا سیدیں یا ملائیں ایشی یک سوسائٹی تو کا یک لیڈ یعنی کردے ہستے اور نو کہستے نرگس بلو صاحب علیہ جی جی بالکل گپ دے نرگس بلو صاحب مطرح پدا وشاد گوشاں پروگرامہ میں سوال تو یہ چاہیے بوتا ہے کہ جی جی شاہین ہیں کہ یہ واقعہ بوتا حقیقتاً افسوسناک کے واقعہ ہیں ہر چیز کے مردم مذمت وکھن کم ہیں بلے ایشی محرکات چھے ہیں محرکات تو یک چیز مزن ایشے کے بطر پہلا گپ ایشے کے اے واقعہ میں دوستانی وسطہ یک ہنچے مطلب انہونا اور یعنی انہونی چیزیں یک ہنچے واقعہ کے ماں آئی تصور بھی کوت نہ کرتا بلوچ سماج تو کا یعنی آدمی یک عزت ہے یک چیزت ہے اور شما اگر گن دے میں تعریف حضور چاہ رہے عقیدہ نہ چاہ رہے تو جنے نے عزت احترام وتی جگہ سے من اے وقتا بینگ صحافی یا بینگ جرنلسٹ خبر کا نگانا لیکن اے لہٰذا کہ آئی جو چے ہستے مطلب اے یک ہنچے واقعہ بو کے میں دشتہ نہیں واسطہ یک ناقابل یقین انتہائی تکلیف دہ انتہائی شرمناک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے اسی ریزننگ چے ہاں میڈم شما چے میں سمجھی کہ بچار کے یک کے تو ایشے کے من نگانی کسی محرکات چے ہاں انگا تا کسی صحیح واقعات میں دیما نیت تگا مختلف حوالے سے مختلف قیاس آ رہی ہے بے گئے منی خیال پہلا گپ تو گورنمنٹ حکومت اور عام مردمانہ کلیئر کنک لوٹی کے واقع اصل وجہ چین یک چیزیں نو آئی پشتہ بازے گپ بیا لیکن منی خیال کسی باروہ ذاتیات حوالے سے ہٹ کر اگر بینگ پروفیشنل گپ جانے اگر کہ یک دالبوٹ کے فیلڈ تو کا آتا اول تو میں بولے سمجھ تو کوئی در نہیں آئے جانے آدم جی تو وقت کے در کا آیا اگر اے پہ میں واقعہ بھائی تھے تو پتہ کہ وتی زاگانا یا وتی جنین یا وتی گوہار یا وتی جنے کا ڈرنا کشی تھے پتہ یہ فیلڈ ہمیں کا ٹف فیلڈ ہے ہمیں کا سخت فیلڈ ہے مطلب شما یہ محسوس کریں کہ سمجھی نے یعنی شما ایک شک لوٹا ہے کہ میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے یعنی مردیں ہر ٹیمہ ہر چیزیں لوٹی آئی مکمل طور اختیار ہے نہ قانون ہے نہ شریعت ہے نہ رواج ہے نہ انسانی حقوق کے معاملات ہیں بس ہر چیز کی پریکٹس کرنے لوٹی مطلب ماں تو انچو محسوس کرنے گا کہ سوسائٹی اقداری نہیں مگر ہو گئے میخیال ہائی کے سے لائنے رواب ہوتا ہے نو نرگس بلو صاحبہ کو شکا ہے پروفیسر صاحب کہ مطلب وائلنٹ ہیکٹ مرکات تنگا دیما نیا تنگا بلے ایشن کے مطلب ارچی کے قابل مذمت بھی وتی جاگا نو یک ادا پدا سوال لکھے تا میدا اہل علم واسطہ اہل علم و دانش کے مردمانہ گوشک بھی کہ واقعتاً یک صورتحال دیمات ہے کہ ہائی اچھے محسوس بھی کہ میل ڈومیننٹ سوسائٹی یعنی میل ہر قسم پریکٹس بکاں ہائیر اختیار ہستے یا ہائیر اوشک بھی کے آئی ثواب نہیں دیکھتے رہے اور فیمیل کے ہر چیز بکا ہائی کیسے سوسائٹی تہا کنٹریبیوشن اچ کیلکولیٹ کرنے بھی نا تو ادھا مطلب فرض کا ریاکشنز وتی جاگا جذبات وتی جاگا معاملات وتی جاگا بلی یک جنیاد میں ہلاوا مطلب انسان اولاد منی خیال دیما شت نہ کہاں مطلب جنیاد میں ماں کانسیپٹ کہتے ہیں صرف یک شکلہ میں چاہنا جی نرگس بلو صاحبہ نرگس بلو صاحبہ تو بھی آواز اشکے نہ گئے ہلو جی شما میں آواز اشکے نہ گئے جی
تو میں جستیشیں نرگس بلوچ صاحبہ کہ یہ ٹیمہ ماہی محسوس بکنا کہ یہ میل ڈومینیٹ سوسائٹی ہے یعنی مرد ہر چیز کے بکنا یہ آزاد ہیں. یہ تو شما جانے میں مسلم معاشرہ تو کا بدبختی ہے من یک بلوچ سماج گپ نہ کنی پاکستانی سوسائٹی گپ نہ کنی لیکن ویسے میں اگر اول اور گندی کے اسلام تو کا جن آدمی بعض مزن حیثیت اور طاقت اور مقام ہے مگر اسے کہ مردانی سماج ہے اور یہ سماج تو کا کہتے مرد آدم ہر معاملے تو کا آزاد ہے جی لیکن بہرحال ماں نہ سمجھینے کہ میں مرد آدم بلوچ سوسائٹی تو کا جنے نے سرا 10 چیز کنک کجا کے آئی جان زورگ یک باز مزنے مرحلہ ہے یک باز مزنے قدم ہے جی اور اے پہ میں جنے آدم اے پہ میں یک ٹیلنٹڈ چیزیں کے کہتے یک ہنچے رہا ہنچے ماشاءاللہ وتی جیوہ دیما شتت آرہ کہتے اے پیما یک مثال بنانا لیا یک انتہائی تکلیف یعنی اے نہ صرف اسے کہ ایک قطع جی یک میں نقصان ہے فیلڈ نقصان ہے میں سوسائٹی نقصان ہے پدا میں دے میں نسل نقصان ہے. تو نرگس بلوچ صاحبہ شما چے محسوس کرنے اسی آزاد ہے اور جن آدم سارا کہتے میں نہ سمجھی کہ ہر کسا ایک قدم دور کا آرا بحیثیت مرد تشددی کے یہ ایک انتہائی گھٹیا ترین یک انتہائی مطلب منگا نہیں کہ اس کا انتہائی قدم کے وجہ سے ضرورت ہوں ہر وجہ دی تھے ہر چیزوں میں دی تھے. نرگس بلوچ صاحبہ میں امیدہ سوال ہے کہ ایشی دارگ طریقہ کار چو ممکن ہے یعنی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ایکٹیو بان سٹیٹ ایکٹیو بھی پارلیمان مخلوق ایکٹیو بیٹن میں کیسے معتبر مخلوق دیما بھی آہاں میں سوشل ایکٹیوسٹ میں پولیٹیکل ایکٹیوسٹ میں صحافی برادری یعنی درست سوسائٹی ہے مسئلہ ایکولی تو ایشی دارگ ہے واسطہ شما چے محسوس کرنے کی شما آواز میں بالکل نہ آئے گئے حالانکہ ہم کی موضوع محبت کا نگلیتی لیکن بنا یک جملہ مگوش دار کو دینی مگوش دار نہ ہوتا ہے. شمارا آواز صحیح نہ چھ نہ بھول گئے آواز آئے گا شمارا پرابلم ہے اس سے کمیونیکیشن ہے. مطلب پروفیسر صاحب سوال پدا ہمیں دا کہنا کہ میل ڈومینیٹ سوسائٹی تو کا ہر چیز کے فیمیل و ترا فیمیل درائے سوسائٹی ہے فیمیل و ترا انتہائی انسیف محسوس کرنا گا یعنی انسیکیور آئی مطلب یہ کہ می بیہیویئرز ظاہر ہے مطلب یک سوسائٹی یہ تو کا کہ تی سوسائٹی یہ تو کا فرض کن طرح گو یک باقاعدہ مذہبی کنسپٹ ہے ہاودا کستے وہ میں نرا باز بلائیں حیثیت دے بوتا اور اہمیت دے بوتا اگر واقع دیں تو میں یار پریکٹس کریں بڑا بلوچی کوڈ آف کنڈکٹ ہم باز بلائیں حیثیت ہے اور ہائی علاوہ کستے ریاستی قانون مطابق ہم آئی یارا کم از کم مطلب ہر چیز کے اسیسمنٹ بوتا آئی ویلیو استے آئی علاوہ ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز ہر چیز کی کار کرنا گا یا ایون پولیٹیکل آرگنائزیشنز ہر چیز کی کار کرنا گا یہ درستانی ذمہ داری یہ بلے پتا ہوا میں پریکٹسز رہا ہاں نا من تو یہ سمجھا گا ہوں کہ یک تو یہ وتی جاگا بلوچ کوڈ آف کنڈکٹ سرام لائے من ذاتی سمجھا گا ہوں صحیح کہ میں ویلیوز بوتا آئی سرام لبوتا آئی سب آئی رب پروشک بوا گئے پرچے کہ تی اقدار تی ویلیوز کے ختم با تو آج سوسائٹی گڑا کہستے وتی مرکز میورہ چیستے در کہتے گڑا آ کے تی یک کوڈ آف کنڈکٹ تو کا کہ مواستے اور جنیادوں میں خاص کر آئی عزت اور یہ ہم بوتا کہ جنگم بوا گئے اگر تی دشمن آگو یا جنیادوں یا چک آوارا تا ادام کہستے آئی کو انچو عملہ یا چیزیں نہ کنے یا جنگ بوا گئے دو فریقین درمیان اگر آئی دیما کہستے جنیادوں کہتے تو آئی جنگم وتی جاگا عمودہ سٹاپ بھی یک تو مطلب کسکون جنے آدمی گون بھی ہائی سر دشمن او آگا تی دشمن بعض واقعات بوتا گا کہ آگون بوتا گا صرف ای وجہ اگر نہ جتک نہ بوتا کہ آئی گو آئی مات بوتا یا گوار بوتا یا جنی آدمی بوتا یہ ایک مطلب بلوچ سماج تو کا یہ بات شرمناک ہے اور آئی کہ آنر خلاف ہے بلوچ آنر خلاف ہے یک تو ایش دومی بلائیں یک مسئلہ پارلیمان تو کا نمائندگی آئیوں و ایک سوالیہ نشان سیمی مسئلہ ایشن کہ ادا کہستے گوڑا میڈیا کو جائیں انویسٹیگیٹنگ جرنلزم اول تو نہیں اور پرچے نہیں اگر ایشوز استم بائدے کنٹینیو بھی جی میں دیگر مہمانی شما فرید شاہین شرفدان چار کو میں گون لینے سر آئیں جی فریدہ بی بی پروگرام شمارا وشاد کچھ ہیں مرچی میں موضوع چلا گئے شاہینہ بلوچ صاحبہ سرا کہ ہائی گون یا کنچے حملے بوتا ہے
کہ ہائی ہرچی مذمت بکنا کم میں بلے شما چے محسوس کر گئے آواز آئے گا جی بی بی ہم بلوچی میں پروگرام کر رہے ہیں لیکن یہ ہے کہ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس وقت ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی حیثیت سے بھی بیٹھی ہوئی ہیں. جو شاہینہ بلوچ کی واقعہ جو پیش آئی وہ انتہائی المناک واقعہ ہے, کوئی شک نہیں اس بات میں, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سماج میں اس کے محرکات کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں شاہین کے ساتھ جو ہوا ہے یہ بے حد افسوسناک بات ہے اور ہم پوری مذمت کرتے ہیں اس کا اور ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. دیکھیں کسی ان کے تحت کسی مذہب کے تحت کسی کو حق نہیں ہے کہ کسی کی جان لیں, تو یہ ہماری ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو مجرم ہیں ان کو پکڑیں اور منصفانہ ایک ٹرائل کے بعد ان کو پوری طرح سے سزا دی جائے. بات یہ ہے کہ بہت سارے اس طرح سے ہوتے ہیں, پھر خاندان والے کچھ مکر جاتے ہیں, کچھ مان جاتے ہیں, کچھ معاف کر دیتے ہیں. جب تک یہ ہوتا رہے گا نا تو قتل آپ کی عورتوں کا ہوتا ہی رہے گا. اور یہاں پر جو بنیادی مجھے مسئلہ لگتا ہے, ایک تو یہ ہے کہ کسی کو قانون کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے, دوسرا یہ ہے کہ ہم خواتین کو ایک انسان نہیں تسلیم کرتے ہیں اس ملک میں ابھی تک. اگر آپ کا خیال ہے کہ ہم کسی کا جان مجھے نہیں پسند آیا اس نے کیا کہا, بھائی قانون کے تحت یہ بالکل نہیں اجازت ہے, نہ کسی مذہب کی اجازت ہے کہ آپ اٹھا کے کلہاڑی ماریں, کسی کو گولی ماریں, کچھ کسی طرح سے نقصان دیں, لیٹ لون کہ آپ کسی کی جان لے لیں. لیکن محترمہ یہاں ایک اور سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ عام طور پر جو قانونی ادارے ہیں وہ اس قانون کے مطابق نہ تو کام کرتے ہیں, نہ عام لوگوں کو انصاف ملتا ہے, جس کی وجہ سے سماج میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ پھر قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور اپنا انصاف خود کرتے ہیں. اور اکثر واقعات میں یہ ہوتا رہا ہے اور یہ بلوچستان میں عام کامن سی بات ہو گئی ہے. جی دیکھیں بلوچستان میں ہم کافی دن سے کام کر رہے ہیں, لیکن یہ میں ایک بات بتا دوں کہ ضرور یہ بات ہے کہ لوگ قانون کی طرف نہیں جاتے ہیں, لیکن یہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ ہم لوگ تو پوری کوشش کرتے ہیں, لیکن ہم ایک چھوٹی سماجی تنظیم ہیں, کہاں تک ہماری پہنچ ہے. یہ آپ کے میرے خیال میں ریاست کا وہ ذمہ داری بنتی ہے کہ پوری طرح سے سارے میس میڈیا, جس طرح سے پی ٹی وی ہے, ریڈیو پروگرامز ہیں, سوشل میڈیا, ہر ایک کے ذریعے وہ ایک میسج دینا کہ بھئی قانون کہتا کیا ہے. اور اگر لیکن جتنا بھی آپ کہیں گے جو گورنمنٹ کی طرف سے, اور میرے خیال میں ہمارے پارلیمنٹیرینز کو بھی یہ بات اٹھانی چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ قانون میں کہاں پر گیپس کہاں ہیں کہ اس طرح کے قتل کرنے کے بعد لوگ چھوٹ جاتے ہیں, بری ہو جاتے ہیں. تو وہ ایک تو پر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے قانون جو ہیں اس کے طریقے کا زیادہ مضبوط ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ سب لوگ بتائیں تو صحیح. اب مجھے کوئی نظر نہیں آتا ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی یہ بات ہو کہ عورت بھی اتنی قیمتی جان ایک عورت اور لڑکی کی ہے جتنے کہ ایک مرد اور لڑکے. لیکن محترمہ یہاں پر ہم نہیں تسلیم کریں گے وہ آگے نہیں بڑھ. یہاں پر جو قانون کی بالادستی ہے وہ ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آتی ہے. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ قبائلی جنگوں کے نام پر کھلی چھوٹ ہے, لوگوں کو جتنے مار سکتے ہیں مار دیں. قبائلی جنگ کا نام دے کر فائل بند کر دی جاتی ہے, تو قانون کہاں جاتا ہے؟ تو وہ جو جان و مال کے جو تحفظ کی ذمہ داری ہے ریاست پر, وہ کہاں چلا جاتا ہے؟ مجھے پوری طرح سے صحیح بات اتنی واضح طور پہ نہیں سنائی دے رہی ہے, لیکن جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے آپ کہہ رہے ہیں وہ قانون کی بالادستی کا ہے, لیکن لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ قانون کہتا کیا ہے. تو وہ کس طرح سے محترمہ اگر معلوم بھی ہو, یہاں پر آپ ایس ایچ او کے پاس جائیں, ڈی ایس پی کے پاس جائیں, اس سے پہلے دوسری پارٹی پہنچ جاتی ہے. وہ مطلب دباؤ میں, سیاسی دباؤ میں, پیسوں کے ذریعے, کرپشن کے ذریعے, وہ جو مطلب نچلا ہمارا طبقہ ہے جس کے پاس سیاسی کے رسوخ نہیں ہے, پیسے نہیں ہے, وہ تو اس کو انصاف ملتا ہی نہیں ہے. نہیں یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں. اس طرح کے بہت مسائل ہیں جو عمل درآمد کے حوالے سے ہیں کہ امپلیمنٹیشن ہمارا ہوتا ہے, قانون کتنے بھی اچھے ہوں اور آپ کو ہر سطح پہ یا سیاسی دباؤ ہے یا سیاسی بھی نہیں ہوتا ہے, اس علاقے کے کوئی کرتے دھرتے ہیں ان کے پاس یا پیسے یا انفلوئنس کے تھرو ہو جاتا ہے. لیکن میں یہ بتا دوں کہ دنیا کے تمام ملکوں میں یہ ایک سلسلہ ہوتا ہے جس میں آہستہ آہستہ
لوگوں کو, شہریوں کو قانون کے حوالے سے قانون کی طرف آتے ہیں. اور اگر ہم اس پہ کسی کو سزا ہی نہیں دیتے ہیں کسی جرم کے لیے, کبھی بھی نہیں کوئی مانے گا نا کہ ہم جائیں کیوں, کیونکہ یہاں پر تو انصاف ملنا اتنی دور کی بات ہے, ناممکن ان کو لگتا ہے. محترمہ یہ جو معذرت کے ساتھ میں مداخلت کر رہا ہوں, صرف اتنی سی بات ہے کہ قانون اپنی جگہ پر, ہمارے ساتھ مذہب کا بھی ایک بہت بڑا ایلیمنٹ موجود ہے, کیونکہ ہمارے مذہب نے ویمن کی سٹیٹس کو بہت بہترین انداز میں ڈیفائن بھی کیا ہوا ہے. ساتھ میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ سماج کو اتنا شعور کون دے گا, شعور کے پیمانے کو ڈیولپ کرنے میں کس آرگنائزیشن کا کردار ہونا چاہیے تاکہ یہ وائلنٹ ایکٹس ریپیٹ نہ ہوں؟ دیکھیں, میرا تو اپنا خیال ہے کہ یہ آپ کی حکومت اور ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. ہم لوگ جس سطح پہ جو سماجی تنظیمیں ہم کر تو رہے ہیں, جہاں جگہ ہم کام کر رہے ہیں, لیکن ہماری پہنچ وہ تھوڑی ہے جو کہ آپ کی حکومت کی پہنچ ہے. اور دے کے یہ آپ کی جو منسٹری آف بنایا ہے ہیومن رائٹس کا, تو وہاں پر ان کی ذمہ داری ٹھہرتی ہے کہ آپ باقاعدگی سے ہر جگہ یہ بار بار آپ ٹی وی کے صرف بولے نہیں, بلکہ جو ڈرامہ آپ کرتے ہیں یہ اور قسم کے لوگ دیکھیں, وہ جو سیریس ٹاکس ہوتے ہیں پتہ نہیں کس حد تک سنتے ہیں, لیکن ڈرامہ وغیرہ سب لوگ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں. اس کے ذریعے آپ کو یہ میسج بار بار دینا ہوگا, ورنہ تو اس طرح سے حال جو ہے وہ چلتا رہے گا, ہم آگے نہیں جائیں گے. محترمہ یہاں تو یہ اپیل کرتے ہیں اپنی خواتین ممبرز کو بھی کہ جو بلوچستان کی ممبرز اسمبلی میں ہیں یا جو فیڈرل ہیں, وہ سب لوگ اکٹھا ہو کے اپنی آواز بلند کریں تاکہ کوئی اس پہ سختی ہو سکے. نہیں محترمہ, یہاں پر دیکھیں نا, جو ہم صحافت کی بات کرتے ہیں یا میڈیا کی بات کرتے ہیں, اس کی بھی تو ذمہ داری ہے کہ وہ انویسٹیگیٹنگ جرنلزم جو ہوتی ہے وہ بلوچستان میں تو نہیں ہے. اور جب ہم ان سے بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کی گنجائش ہی نہیں ہے. تو جو ہمارا میڈیا کا رول ہے وہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے, وہ بھی تو ایسی خبروں کو نہ فالو اپ کرتی ہے نہ آگے بڑھاتی ہے. نہیں دیکھیں, سوری, آپ کے قانون میں اتنی خامیاں نہیں ہیں جس طرح ہمارے جو اس کا عمل درآمد کا طریقہ ہے. آپ کے قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو بھی قتل کرے گا اس کو سزا ملے گی. ہم پکڑتے نہیں ہیں. پکڑ کے جو ایویڈنس کا ہے نا کہ بھئی آپ کس طرح سے ایویڈنس کو ثبوت جو دلیل ہوتے ہیں وہ کس طرح سے جمع کر کے وہ کرے. فورینسک ایکسپرٹیز اور انویسٹیگیٹو کیپیسٹی ہماری پولیس کی بڑھانے کی ضرورت ہے. ایک تو آپ کو لوگوں کا ٹرسٹ اس سسٹم پہ لانا ہوگا, لیکن دوسری طرف سے یہ جو آپ کے پولیس والوں کا جو انویسٹیگیٹو پروسیس ہے, ایف آئی آر میں جو ہے میڈیکل لیگل جو پروسیجرز ہوتا ہے, سرچ انجن, یہ سارے فورینسکس وغیرہ, یہ آپ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ورنہ تو دیکھیں ایویڈنس آپ کو ملتا نہیں. وہ کہتے ہیں گواہی, بھئی کون گواہی دے گا اس طرح کی چیز پہ؟ تو آپ کو وہ جو ایویڈنس جمع کرنا ہے وہ بھی کمزور ہوتا ہے. وہ ایویڈنس کمزور ہونے کی وجہ سے اگر وہ عدالت میں پہنچتا بھی ہے تو وہ کبھی اس پہ سینٹنسنگ نہیں ہوتی ہے. اکثر و بیشتر وہ کہتے ہیں کہ انسفیشینٹ ایویڈنس ہے, اس کے بیسس پہ جج آپ کو سینٹنس نہیں دے سکتا. میرے بہت شکریہ میڈم جی کہ مطلب ایک جنرل چی دماغ گئے کہ مطلب آکے سے ایک سوسائٹی ہے, آرگنائزیشن ہے صاحب, ہر چیز کے شانی فیلنگ آستا ہوں, فیلنگ وتی جاگا بلے اصلی کا پروفیسر صاحب اسی کہ پریکٹسز اینڈ پریکٹیکل اپروچ ہے. پریکٹیکل اپروچ ہے مطلب کچھ کہا کہ فرض کریں ایک انچے واقعے بوت ہے, یہ اولی واقعے نہیں اسی چی پیش بازے وائلنٹی واقعے بوتگم, باز رپورٹ ہستم, باز رپورٹ دیستم, بازا نباوتا انفارمیشن ہستے, بازا ایسا گپم بوت نہ کہاں مطلب باز چیز دے ما تکن باز مردم سوسائٹی شرم و معیار وجہ ہم چیز بازی چیز دے ما آرت نہ کنن. تو مطلب ایشی ما ایک شکل اٹھائیں کہ جنرل سٹیٹمنٹ ہوتی جاگا آیا ہیومن رائٹس آرگنائزیشن یا علاوہ سوشل سیٹ اپ پیرچک آرگنائزیشن یا پولیٹیکل آرگنائزیشن ذمہ داری نہ بھی, یا کیسے ہم مردم کی منی تو سوسائٹی سٹیک ہولڈر کے من گوشان دو چیز کہ مطلب ایک تو پارلیمان کے گوشہ گائیں آہ کو جائیں اور دومی تی میڈیا کو جائیں. پرچے کہ یک واقعہ بھی آئی کیستے ظاہر پس منظر محرکات آ کو جائیں, آئی سرکار بھی فالو اپ بھی اور ارچی کے اپڈیٹس ہاں آپ آئے دے کہ آئی سرکار بھی اور تاکہ انجام ہے تو کا سر نہ بھی لیکن ادا یک خبر کہے تھے سنگل کالم اخبار نے تو کا یا یک چکر کیستے چلی
electronic media hayrandalas hayranda archi ke buta chona FIR buta nu taningi मतलब अम्मे के आके साफी के हस्ते आ मीडिया ऐसा ना मालूम ही नहीं है किसी मुहर्रकात छिया इसी बैकग्राउंड छी तो ये अगर तई इन्वेस्टिगेटिंग जर्नलिज्म ने एक कार न भी फॉलो अप न भी अपडेट्स न भी इसी तरह कंटिन्यूसली प्रोग्राम न बा तो आ के हस्ते के तई के स्टेक होल्डर्स आ के प्रेशराइज न बा इदा तो ताकि तो प्रेशराइज न करने कस गप्पा न जूरी पचे गमा फर्स्ट वर्ल्ड नहीं है ना हम तो थर्ड वर्ल्ड मर्दुमा मारंग बलूच जाने सर जी जी गोदी मारंग बलोच नल में बखैर पाने तेम प्रोग्राम हेलो हेलो तवार बनेंगे थे मारंग बीबी प्रोग्राम में शाद कुछ शुमारा मैं आवाज उसके न गए मारंग बीबी ख्याल मर्ची हंसते शायद कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम ही चीजें हंसते शायद बल्कि आवाज और हमें की गप्पा की मौसम जाना गया एक तो एक वायलेंट एक्टिविटी तो भी एक इसे मां एक नेमा का चारा गया कि मैं पॉलिटिकल अमा की मखलूक है यानी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी बा या पॉलिटिकल पार्टीज भी बा हां अजीब तो इश्यूज बिल्कुल गार है ना मतलब फर्ज का मर्ची मतलब मां गिंद गए के बोलान मेडिकल कॉलेज बोला मेडिकल कॉलेज बाज भला अहमियत आ रहे आई स्टूडेंट मुसलसल कैसे एजुकेशन निश्तगा बुक करताल ताद मर्गे कैफियत अश्ता बाज़ स्टूडेंट अभी यकवारी नहीं कैसे आईसीयू अश्ता भले गवर्नमेंट अब सीरियस है कंसर्न नहीं गिरगाना है और मई मखलूकम कैसे मतलब जाने अवली बार ने कि इशू सरा एहतजाज बुआ गए एक इंतजामिया हथका कि यूनिवर्सिटी जोड़ बूतगा आ रोचा बगैर मर्ची था कि ए वाइस चांसलर रजिस्ट्रार और क्या अर्ची के हंसते हैं एशी एक एडमिनिस्ट्रेशन है आके हथका आई रोज चावली रोज सरा के हंसते मुख्तलिफ वादे के हॉस्टल सरा मामला है वक्त एडमिशन सरा वादे के हंसते के मेरिट वाला के हंसते आके पेश के हंसते कवाई जवाब बूता आई परवाह न करना गए या ऐशा के हंसते मॉडिफाई करना गए चेंज करना गए लेकिन तई MP ये कहते आम उदा बेवस से आम इशना मिन्नत करना गए मतलब अगर तई MP ये इख्तियार नहीं आ कैसे वत रहते मैंने कहा बात जा गए शंगो MP अवार बूतगा गोन बूतगा लेकिन आई रंदा हम पर्चे अफ्तगे रंद माए रंद द्वारा कैसे ये किशू कहते द्वारा कैसे स्टूडेंट गुड़ा स्टूडेंट वानी चोन तरह कैसे डॉक्टरानी जरूरत है इंजीनियरान जरूरत है और पेशे मर्दमानी जरूरत है अगर इत्तेजाज जरूरत है शुमा चे महसूस करना गया कि मतलब ये इंजीनियर डे पॉलिसीज या कैसे मतलब सडनली क्रिएट मतलब एक रुझान की नुयत का बलूच समाज तो का कि वाना गया वाला पेशा तो हमें कुछ बूता कि जी बलूच न वाना गए ईशाना शौक न मेहनत न करना गए नू कहते हर जगह तो गिंदे वादा कहते कि पंजाबा वाना गए या दिगर शहर तो का उदा जंग भी जेड़ा भी वाह इस्लामी वाला वक्त यूनिवर्सिटी वक्त कादर यूनिवर्सिटी मसला भी यानी तो शे बाकायदा एक इंजीनियर डे पॉलिसी है ताकि ये मखलूक मवान ना बेचार बाज़ मामलात का मतलब नू यक ए वाक़या भी मैं खसूसन गप का नगाम या ए वड़ दिगा वाक़यात भी या BMC नू कुंजाम पिस या पेरेंट्स से कैसे ये दिले तो कभी कि मानी चौक का खसूसन के जनी आदम राउत वान के वातरा एक कैसे या प्रोफेशनल कॉलेज या का एडमिशन भी ज़ाहिर उतर से तरह ना माँ ये दिगा चीज़ें जानक लोटा गप्पी शें के फर्स्ट कम बोला मेडिकल कॉलेज एक वाक़ियतन पोजीशन या होदा वाइस चांसलर निश्ता बाकायदा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ असते हैं एकेडमिक स्टाफ असते हैं और वाक़ियते शुमी प्रोफेसर तब के मतलब एक तो हमा सोसाइटी है कि हायर चिमक गिला शिकवा कुर्त कना के इलिटरेट है हायर एक्सपोजर ने इसने हायर मशहूर पैमाना ने इसने भले एक बस भलाएं अदारे और आई अदारे अगर मामला एजुकेशन है इनका लंबाई प्रोसेस अब्रू तो आई एकेडमिक्स सरा मतलब एकेडमिक्स सरा चिंक भलाएं ऐसे कभी सोसाइटी तो ये तो मैं चारा गाँव नू ऐशा नहीं तो वानक जानक जैन बूता ये एक तो वबाए वजह भलाएं एक साल अंचो जाया बूता नू कैसे पच बुआ की गप शुरू बूता नू एजुटेशन शुरू बूता नू तो वत जाने शुमी अंदाजा हा मतलब शुमी अंदाजा मन तो समझे को कि यूनिवर्सिटी को मतलब एफिलिएटेड है यानी मतलब आई समझे एक रिप्रेजेंटेटिव है फर्स्ट का इनका अमिंकस कॉम्प्लिकेटेड छे प्रॉब्लम मस्तं के एड्रेस बूथ ना करना एड्रेस बूथ का ए न लूटा क्या के इख्तियार किससे शंग वास्ते आ न लूटा ये बलाएं गप ने के तो वती चुकानी वास्ता एक सहूलत पैदा करनी बलाएं मसला नहीं जलीला अस्सलाम वालेकुम हेलो अस्सलाम वालेकुम
प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का हमारा प्रोग्राम जलीला है शाहीना बलोच की मर्डर पर। आप से हम दो पहलू में जानना चाहेंगे। पहली बात तो ये कि सियासी तौर पर और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट की हैसियत से और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट की हैसियत से भी आपका कंट्रीब्यूशन है, और साथ में आप एक वकील भी हैं। तो हम पूछना ये चाहेंगे, ये जो वाकया पेश आया है इसके बुनियादी मुहर्रकात क्या हैं? हेलो, आवाज सही नहीं आ रही? जी अभी आवाज आ रही है हमारी आपको? हाँ, थोड़ा सा वॉल्यूम। जी हम ये पूछना चाह रहे हैं कि शाहीना बलूच का जो वाकया, वो एक आर्टिस्ट थी, एक एक्टिविस्ट थी, आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि ये जो वाकया अलमनाक पेश आया, इस वाकये के मुहर्रिकात क्या थे और आप क्या समझती हैं कि ये क्या मैसेज है? देखिए, सबसे पहले तो मैं बताऊं कि ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है पीटीवी बोलान का, जो ये इन मसलों पर बातचीत करते हैं जेंडर के हवाले से। स्पेसिफिकली जो शाहीना का वाकया है, ये अपनी ये का पहला वाकया नहीं और ना ही ये आखिरी होगा, क्योंकि जो हमारे यहाँ जो मुहर्रिक है, हम ऊपर ऊपर ही इसको देखते हैं कि ये डोमेस्टिक वायलेंस है या फिर गैरत के नाम पर कत्ल है, या फिर हम कभी इसको कहते हैं कि घरेलू तशद्दुद के नाम पे टॉर्चर का शिकार हुई खातून। मगर जो डीप रूटेड पिदर शाहाना सोच है हमारे समाज में, जिसमें हमारे हर शख्स की इंसानियत छिन गई है, उसमें हम औरत को एज अ कमोडिटी लेते हैं, उसे एक पर्सनल प्रॉपर्टी के तौर पर कंसिडर करते हैं, उसके वजूद से अपना गैरत, अपनी हर चीज जोड़ते हैं, मगर उसे इंसान के तौर पर तस्लीम नहीं करते हैं। तो इस वजह से जो शाहीना के साथ, जो कि एक बहुत बड़ी इंटेलेक्चुअल थी, एक खुद खवातीन के हकूक का जो एक अलमबरदार थी, जब वो खुद इसका विक्टिम बन सकती है, तो आप सोचे कि हमारे समाज में जो घरेलू खवातीन है, जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता, जिनसे को अपने हकूक के बारे में शऊर भी नहीं है, तो उनके साथ घरों में कैसा रवैया रखा जाता है। इसके दो पहलू है। एक ये कि स्टेट और लेवल पे जो हमारे यहाँ कानून साजियाँ होती है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल भी नहीं है। मतलब कानून धड़ाधड़ बन रहे हैं। जैसे अफलातून ने कहा था कि जितना कानून बनेगा तो यकीन माने कि अब इसके वायलेशन भी उतने ही होंगे। तो जब हम देखते हैं हर दिन कवानीन तो बनते, मगर वो किताबों की हद तक है। दूसरा जो नैरेटिव है हमारे यहाँ, हम जब एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो हम औरत की इमेंसिपेशन या उसकी निजात की बात नहीं करते हैं। हम उसको एक सिलाई मशीन दे के समझते हैं कि वो एम्पावर हो गई, जबकि दरअसल उसका जो उसके जिस्म को जो जख्मी किया है, उसके रूह को जो पूरा सिस्टम चल रहा है, उसके लिए हमने कभी ना काम किया, ना हमने लोकल कम्युनिटी सतह पर अपने लोगों को शऊर दी कि जो पिदरशाहाना रवैया है, ये पिदरशाहाना रवैया ये मर्द से जुड़ा हुआ नहीं है, ये एक रवैया है जो किसी में भी है। इसमें जो इजारादारी का नजरिया है, इसको तोड़ना बड़ा जरूरी है, तब जाके शायद शाहीना के साथ ऐसा ना हो। तो मुझे लगता है कि शाहीना के साथ और हमारे सालाना जो सैकड़ों खवातीन मरते हैं, वो सब जो है उस जबर का शिकार है। और उसके लिए जरूरी है कि हम अवामी सतह पर जो है औरत इमरजेंसी नाफिज करें। अगर हम सैलाब के लिए वॉलंटियर्स बना सकते हैं, तो हम गली कुचों में अवेयरनेस के लिए, शऊर देने के लिए क्यों फोर्स नहीं तश्कील दे सकते, जो हमारे तालीम याफ्ता नौजवान खवातीन मर्द पर मुश्तमिल हो, और वो लोगों को ये बताए कि जो औरत है वो एक इंसान है, वो वजूद रखती है। और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, आपने बहुत ऐसा तरीके से एक्सेस कर लिया इशू को, बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं। मैं ये जानना चाहूँगा कि इस मेल डोमिनेंट सोसाइटी में, जहाँ हमारे पास ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जहाँ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, हमारे पास मजहबी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यानी हमारे पास मुख्तलिफ थ्योरीज हैं, तो इस बाबत तदारुक कैसे मुमकिन है ऐसी चीज़ों का? पहला वाकया नहीं, वाकयतन सैकड़ों ऐसे बहुत सारे मामला हो चुके हैं। अगर इसका तदारुक नहीं होगा तो इसका बुनियादी मतलब ये होगा कि हम फिर भी बेखबर हैं।
बिल्कुल, इसका तदारुक देखिए हमारे असेंबलीज में जो खवातीन बेटे, मुझे हमेशा इनसे बहुत गिला रहता है, खवातीन नहीं मर्द भी, ये जो है औरत जब खातून के इशू का मसला होता है तो उसको बड़ा लाइट लेते। हमारे यहाँ खातून के नाम पर लोग हाई प्रोफाइल स्टेटस तो ले लेते हैं, मगर जो घरेलू खवातीन है, जो वर्किंग औरत है, जो मेहनत कश औरत है, जो हारी है, किसान है, उसकी बात कोई नहीं करता। मिसाल के तौर पे जब हम तबकाती सवाल की बात करते हैं तो लोग ये कहते हैं कि पहले क्लास क्वेश्चन को हल होने तो फिर औरत की बात करेंगे। इसी तरह जब हम कौमी क्वेश्चन की बात करें, वो कहते हैं पहले कौमी क्वेश्चन हल हो फिर हम औरत की बात करेंगे। तो वो जो एक निचला जेंडर के तौर पर उसको समझा जाता है कि उसका इशू ही नहीं, हालांकि सबसे ज्यादा मुझे नहीं लगता इतने लोग दहशतगर्दी में मरे जितनी औरत मरी है। मतलब पाकिस्तान की तारीख में उठा ले, और वो घरों में जो एक सर्वे में सिर्फ केपी के अंदर 4 करोड़ जो है वो घरेलू सतह पर जो गन्स है जो लोगों ने खरीदे थे, जो एक जहादी माइंडसेट, जो एक जंगजू रवैया था, अब क्योंकि उनके पास जंग लड़ने के लिए कोई नहीं तो वो जिस पर गुस्सा ना निकाले वो अपने औरत को मार देते हैं। तो ये जो रियासती सतह पर हम चाहते हैं कि इस पर इमरजेंसी नाफिज हो और ये किताबों की हद तक ना हो, इस पर फोर्स बनाई जाए, टास्क फोर्स बनाना बड़ा जरूरी है, और ये सियासी पहलू इसका देखना बड़ा जरूरी है, क्योंकि हम देखते हैं ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस की भी जो पावर है वो बहुत लिमिटेड है। इसी तरह जो एनजीओ सेक्टर में हमारे लोग हैं वो तो कभी कभी औरत की निजात को जो है वो एम्पावरमेंट और निजात को मिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से जो असल इशू है खातून का वो खत्म हो जाता है। जैसे एनजीओ का जो प्रोजेक्ट है, मैं आपको बताऊं सिर्फ एक पॉइंट, हाँ एक सवाल जो आपने उठाया, जो अफलातून का आपने मिसाल दिया कि जब जितने कवानीन आप ज़्यादा बनाएंगे उतने ही उसमें जो है फिर मसाइल भी पैदा होंगे। तो आप भी तो एक इमरजेंसी की बात कर रहे हैं, एक फोर्स की बात कर रहे हैं, तो आप क्या समझती हैं कि इमरजेंसी नाफिज करने से मामलात हल हो जाएंगे? और दूसरी बात ये है कि क्या ये जो शऊर रखने वाले लोग हैं, क्या उनको इस समाज में इंसाफ मिलता है, या तो जो आपका कानून है वो क्यों किसी का हाथ नहीं रोकता है कि वो जराइम, चाहे खातून हो, बच्चा हो, इंसान हो, पहली बात तो इंसानियत की है, तो यहाँ पर कानून क्यों खामोश होता है इन मामलात पर? देखिए वही मेरा नैरेटिव है कि जहाँ रिट ऑफ स्टेट नहीं होता, जहाँ कानून और आइन की बालादस्ती नहीं होती, वहाँ पर आप हजारों सेशंस करें, अवेयरनेस के सेशंस करें, आप बड़े बड़े स्लोगन्स मारे, अगर आइन का रिट नहीं होगा, जो कानून होंगे उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, वो मौसर नहीं होगा। जिससे मैं आपको एक रवैया बताती हूँ। आज ही अदालत में मैं एक घर का केस था खातून के तशद्दुद का, तो वकील साहब जो साथ खड़े थे, जो डिफेंड कर रहे थे, वो बजाय के वकील बन के अपने क्लाइंट को, मौकिल को सपोर्ट करे, वो एक मर्द बन के कर रहे थे, और वो खातून पर की ऐसी औरतें हैं, यानी जो हमारे पूरे सिस्टम का रवैया है वो एंटी औरत है। आप थानों में जाओ, जो आप यकीन करें हमारे यहाँ जो रेप के केसेस है, अक्सर खातून जब रेप होती है तो पहला सोच ही जाता है कि इस औरत ने कुछ किया है तो इसका रेप हुआ है। इसी तरह जो घरेलू तशद्दुद का वाकया है, औरतें मरती है बेरत के नाम पे। जलीला, हम ये पूछना चाह रहे हैं कि इन रवियों में तब्दीली कैसे मुमकिन है? इन रवियों में तब्दीली कैसे मुमकिन है? सोसाइटी को शऊर के उस पाया तक किस तरह पहुंचाया जा सकता है जिसमें ऐसे वाकयात ना हों? देखिए ये डीप रूटेड नर्चर्ड फैक्ट है। अभी मैं बताऊं, उल्मा साहिबान बहुत पॉजिटिव किरदार अदा कर सकते हैं। हमने सालों पहले उल्मा साहिबान जो मिंबरों में बैठते थे, चाहे वो शिया थे, सुन्नी थे, जिस मजहब और मसलक से थे, चाहे क्रिश्चियन थे, वो औरत की बात करते थे। वो जो खवातीन थे इस्लाम में या उनके दूसरे मज़ाहिब में, उनको एज अ रेफरेंस कोट करते थे। जैसे बीबी खदीजा वो एक एम्पावर्ड खातून थी, बीबी आयशा, इसी तरह हम देखते हैं बीबी ज़ैनब, इसी तरह बहुत सारे, बीबी फातिमा, और बहुत सारे जो हम किस्से देखते हैं। अब वो चीजें ऑब्सोलेट हो रहे हैं। हमें इससे लगता है कि पैट्रियार्की बहुत स्ट्रांगली आ गया है, हत्ता कि वहां पर अब अवाम, मजहबी गुरोह, स्टेट,
और लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज मिल के जो है इस पर एक बुनियादी नरेटिव बिल्ड कर सकता है, और वो बुनियादी नरेटिव जो है वो सेशन से नहीं होगा, हमें फिर इस पे काम करना होगा। हमारे निसाब को बहुत फेमिनिस्ट होना चाहिए, हमारे निसाब को चेंज होना पड़ेगा पहले। बहुत शुक्रिया कामरेड, आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। कामरेड जलीला वाकईतन एक एक्टिविस्ट वास्ते हैं हाई मतलब दो पहलू वस्ता हैं, एक तो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हस्ते हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हस्ते हैं, दोमी के रिप्रेजेंटेशन इन शर्रे और शर्रे नॉलेज हमदारी आई अलावा एक वकील है मस्ते ना हाई नरेशन हर चीज के सब बिल्कुल पॉजिटिव है अस्ते, लेकिन मनी सवाल पता हमें देखे कि प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन सर के वक्त में रवग हैं या रवग लोटा और तो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन है प्रोसेस वो इंतहाई नाकाम है, इंतहाई कमजोर विचार इदा जम फर्क कम हस्ते ना अवल एशियंत के आया तरह के हस्ते तई मेल की सोसाइटी हम कमा गुशां के मेल डोमिनेंट उदा दुराना के हस्ते इंसाफ रसा गए अवली क्वेश्चन अवल तो अम्मा वायदे की सोच करना कि अवल इंसान ही मौत है ना, चाहे यार जेंडर है तो बिल्ले इंसान है मौत है खुजाम चाहे या जिन्हें की इंसान है ना आई यक तो इदा अम्मा कहते अगर इस जनी आदम या मेल तो का तकसीम करना रंदा कहते एथनिक बुनियादा तकसीम बा आई रंदा दिगर तकसीम दर तकसीम इन कदर बाज है कि तो कहते कदी हम कहते अवती मखलूक खातिरा या इंसाफ खातिरा तो कहते इन कदर ताकतवर वॉइस जोड़ न बे पर्चे के तो हर चीज के तकसीम करना गए ना तो तई पावर तकसीम बुआ गए तो अवल तो इसी के तीवा की सोसाइटी गप भी यानी ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड बिल्कुल कंसीडर करना गाना है। हाँ बिल्कुल, अगर तो इशा कने तो तकसीम बे अवल तो मेल जनी आदम बुनियाद तकसीम बे रंदा तो एथनिक बुनियाद तकसीम बे समी इलाकाई बुनियाद तकसीम बे एक पॉइंट ऑफ कंसंट्रेशन एशियन के आ एक इंसानी मौत है मौत तारा केस्ते मेल फीमेल कॉन्सेप्ट नहीं और कानून को जाए इंसाफ पर्चे न रसा गए हर कस के भी सही आई जुबान छे आई मजहब छे आई एज छे आई जेंडर छे अवती जागा असल का पेशिंग का आयरा इंसाफ रसा गए फर्ज का यक मर्दों में आई शऊर दारी आ फर्ज का आई जेंडर हम कस्ते मेल हैं आ वानिंदा मर्दों में अच्छी गारंटी है कि आई सारा चीज़ें नाइंसाफ़ी भी और रहते पुलिस स्टेशन या दिगर जगह आयर इंसाफ रसी अगर आ कमज़ोर मर्द ने ज़र वाला ने सियासी या असर रसूख ने तो मन ख्याल आयर इंसाफ न रसी तो दुराई सोसाइटी गप अगर कलेक्टिवली भी कि अगर कानून हंसते तो पर्चे कानून डिस्क्रिमिनेशन बुआ गए डिस्क्रिमिनेशन गुंजाइश कदी इस जगह न भी ना सही अगर कानून हंसते तो क्रिमिनल अरकस के हंसते कुजाम रंग आए कुजाम शिकल है कुजाम वड़ा है आई के हंसते बाई रसीजा रसी सही लेकिन बाद जगह माँ कदर तकसीम दर तकसीम ने मगर वगाऊँ क्या के हंसते इंसाफ गप कानून बालादस्ती गप के हंसते या तो पुश्ता रवा गए और ये नुकसान दुरा मन ख्याल अलमी है और मैं ये मन कुछ लगाऊँ कि दा के हंसते जनी आदमा बलाएँ ज़ाहिर आई तो ऐसे तो नहीं हमें सोसाइटियाँ लेकिन ओवरऑल सवाल ये पैदा भी कि ओवरऑल के तई समाज तो का तई मर्द जिन दर दूसर के हंसते आए देशान दुरा के हंसते हुकूक रसा गए इंसाफ रसा गए इधर तो कबाली जंगा नहीं बुनियादा जंग भी चिल मर्दों मेरी न कानून न इंसाफ न FIR इच नहीं तो ये सोसाइटी ये बुनियादा चेंज करने की ज़रूरत है आ के बुनियाद सरा के हंसते तरह गुड़ा कलेक्टिवली जुदोजहद करना भी मतलब इदावत है कि पंचे दो चीज़ मालूम होगा एक तो एशियन के हमें मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क की तो का कानून के अवेलेबल है ये कानून तो कुछ है कि मतलब एक नाकाफी है मतलब ये तो दूसरी चीज़ एड्रेस करना गाना है बेचार इसी तो का एक देखा चीज़ है मस के फर्ज का स्टेट पनिशमेंट का हायर ताजीरी पनिशमेंट कुछ ऑल द टाइम अवेलेबल है स्टेट को फर्ज का अगर ये कंचे सूरत हाल चूँकि शाही नहीं मर्डर है शाही नहीं मर्डर हो सकता है इसी फैमिली किस्ते कंप्रोमाइज भी कंप्रोमाइज बनियादा हाई किस्ते बाजे राइट्स किस्ते वे ऑफ कनक भी वहाँ भले स्टेट है पनिशमेंट वो ताहाल हस्ते स्टेट वती पनिशमेंट चेया पदेगा नहीं सवाल ये ना और इसी अलावा फर्ज का अगर माँ फीमेल सेक्शन आ रहा तो फीमेल माँ पर्चे इंसान कंसीडर करना गाने हालांकि माँ तो वती सोसाइटी या बाज बलाएं दावेदार माँ वक्त यकीनन के वैल्यूज आनी अकदार आनी अहमियत व हैसियत है कि माँ गुशगाएं कि माँ वती फीमेल जो है ना मन महसूस करना गाएं कि इंडिविजुअल कॉन्सेप्ट आता बिगिर कलेक्टिव कॉन्सेप्ट आता तक वहाँ टोटल ए वायलेशन जानी तो का शामिल है बिल्कुल इंस्टीट्यूशनल वायलेशन हमेशा गुशक भी के ए अदाराती बाकायदा किसने और खुजा जाएगा इशान इंटरेस्ट भी उधर तो बेचार चोन आ मुजरिम खुजा भी या गिरफ्तार भी खुजाम भी
ایشانی اگر مطلب یہ مرضی بھی شما یہ وہ شکل اٹھے کہ مطلب یہ حکومت کمی کمزوری بالکل گورنمنٹ سانی فرض کرتا ہو اگر انچو چیزیں کنے اگر ایشان رضا بھی تو کجا روی طرح پولیٹیکل بنیاد ہے تو بچار واقعات تانی مناسب ہوتا پولیٹیکل بنیاد ہے جوڈیشری کو جائے نا پولیٹیکل بنیاد وائلنٹ ایکٹیو ہوتا نا بعض مختلف عام ایشوز آنی سرا وہ سوموٹو نوٹس ہو گرہ ہوتا ہے نا ایدہ منترہ مثال دیں پولیٹیکل بنیادہ فرض کہ کجام پولیٹیکل پارٹی یا لیڈر ایشانہ مطلب وشنہ بھی اور ایشانی خلاف آگوڑا لندن ہم بھی ایشانی خلاف کاروائی بھی اگر امریکہ تو کام است ایشانہ گرگ بھی ایشانی مرضی بھی اگر مرضی نہیں تو ایدہ ہم اچھنا بھی تو آگوڑا قانون کہستے لندن امریکہ تو کام ایشانی مرضی بھی تو بود کا دبئی ملزم گرفتار بھی نئے بھی تو بعض چیز مثال دیکھ بھی یا دیگر معاملات کہستے پولیٹیکل چلا گئیں اپوزیشن والا تو چارہ گئیں لیکن کجام ٹائمہ حکومت اقتدار والا یا ایلیٹ کلاس یا طاقتور پولیٹیکل ایلیٹ گپ بھی تو دا کہستے قانون گوڑا ہمیں کمزوریانی گپ بھی اور کلاس ای گپ بھی ادھا ڈسکریمنیشن ہے مارا یک مطلب سلوشن ہے مگو وراؤ ڈسکریمنیشن یک مرچی بھی سالے رند بھی 2 سالے رند بھی 5 سالے رند بھی آخر کار ایک سلوشن ہے مگو سوسائٹی روگی اس دن 6 کہ 23 کروڑ 23.5 کروڑ تی عوام میں کہستے ہیں پاپولیشن ہے اگر یہ پاپولیشن تو سائز اچھا رہے ظاہر ان کا مخلوقہ کہستے ڈسٹروئے کنگ نے بھی ان کا مخلوقہ کہستے ڈسپوز آف کنگ نے بھی اور ان کا مخلوق فوری طور پر ریفارمیٹیو پوزیشن آت ہونا کرنا چاہیے کہ ماں محسوس کرنا گائیں کہ ادا بازی چیز فورسفولی کنک بو گانے یعنی چاہے فورسفولی مارا گوں چونیا چینل جانی طرح انٹیلیکچول کیپسٹی بلائے مردم نشتگاں بلائے تجزیہ کنا مذہب سرک کنا سماج سرک کنا معاشرے سرک کنا معاشرتی نظام سرک کنا گورننس سرک کنا لیکن ایشانی ایجنڈا پریکٹس جانی یعنی فرض کا ماں ایک شکل اٹھا کہ چوشے معاملات کے بعد ایک کمزور معاملات ہیں بعض بلائیں واقعات ہیں بعض بلائیں معاملات ہیں کہ یک مطلب فرض کا مردے یا جنین جنگ نبوتا بر یا کہ انسان جنگ بوتا آئی فیملی یہ سرا ہائی اما سوسائٹی یہ سرا ہائی مطلب چپو چاکر دا ہر چی کی مخلوق نشتا ہے ایشانی سر چنکا منفی اثرات کا فرض کا من مثال ترہ دین وکیل سرا ایک معاملہ بھی فوراً یک ایجیٹیشن اور عدالت بند کنگ بھی اور ظاہر آئی کیسے کجام برادری یا اسٹرانگ ہے ڈاکٹرانی بھی یا اسپتالم بند کان صحافیانی بھی آواتی مردمہ خاطرہ کہستے اسٹرائک کان اسمبلیاں روتے اور حکومت شانہ کہستے کمپنسیٹم کنتے پرچے کہ ایشانی برادری مضبوط ہیں اور کجا جاگا یہ بڑے مردم نے کہستے نہ وکیلہ بلونگ کان نہ ڈاکٹر نہ صحافی اور عام مردم میں تو آئی واسطہ کستوار چستم نہ کرنا گا دا یہ ڈسکریمنیشن بلائی ڈسکریمنیشن ہے ہم من ایک کچھ گاؤں کہ بنیادی گپ انسان ہے گے انسانیت ہے گے اگر ماں وکیل ایسے تو چارہ گاؤں ڈاکٹر ایسے تو چارہ گاؤں صحافی ایسے تو چارہ یا پولیٹیکل مردم بھی بلائیں شور بھی یعنی بعض وقت شما کو شکل اٹھے کہ ایتنک بنیادہ وقت بنیادہ نسلی بنیادہ علاقائی بنیادہ مطلب انسانی بنیادہ چارہ کیسے بوا گانا ہے گوڑا ایشی مطلب ایشی کہ اے وقتا اے ملکی تو کا ہر چیز کی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہستا اے مکمل طور ناکام بالکل نو بیچار اگر سیلیبریٹی گو اے بڑے واقعہ بھی تو بیچار گوڑا میڈیا چون کستے شروع کنتے مطلب بالکل ہر جگہ تو چارہ گئے بس یک گبو گئے یا بلائیں سیاستدانے یا چیزیں بڑے بھی یا تو بیچار کسانے معاملات سرا ایم پی اے صاحبان یا ممبر اسمبلی استحقاق کے چیستے پیش کنتے ہوتی کہ منی جی استحقاق مجروم بوتا شرف مند چاروں کہاں میں مرچی پروگرام وعدہ میں دا ختم ہوا گئے مرچی پروگرام میں بوتا شاہین بلو صاحب سرا بازیں گپ شما گوشتا داشتا گئے کہ ہاں میں تجزیہ نگار سیاسی ایکٹیوسٹ ہو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بوتا بلے پدا سوال ہمیشہ کہ اے وائلیشن یا تو قانونہ ختم کان یا ریاستہ ختم کان یا کس میں علماء کہ وتی ایکٹیو کردار ادا بکنائشی تو کا یا ہما میں سماج اہم پرسنالٹیز کیا سردار و نواب گو شکباں معتبر گو شکباں یا ہما پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کیا دعوے دار ہیں یک بعض بلائیں ترقی یافتہ سماج ایشانی ضرورت بھی کہ مخلوق آرہ مرد و جنے نام سرا باید تقسیم مکنا اور وتی زینا ایر مکنا بلکہ مخلوق آرہ انسانی حیثیت تھا چاہیے آئی عمر کسانے آئی عمر مزنے یا کہتے ہیں میلے یا فیمیلے بلے استے انسانے ہائی گوئنگ کا وائلنٹ ایکٹیویٹی جو یقیناً میں سماجی واسطہ بعض بلائیں خطرہ ہے اور میں سماجی واسطہ بعض بلائیں نقصان ہے ہمیں گپانگوں معاشمارہ سے اجازت اٹھا ہم لانے کے بعد